की जीत, हो गई इंसाफ की जीत, होनी थी इंसाफ की जीत, हो गई इंसाफ की जीत। ये मुबारक दिन हमको है दिखाया, तेरा शुक्र करूं ऐ मेरे खुदाया, तेरा शुक्र करूं ऐ मेरे खुदाया। होनी थी इंसाफ की जीत, हो गई इंसाफ की जीत। मेहमान खुसूसी ग्रामी कदर मोहतरम जनाब अली अमीन गंडापुर साहब, वफाकी वज़ीर उमूर कश्मीर वकील बल्तिस्तान। ग्रामी कदर मोहतरम ज़ीवकार वफाकी वज़ीर मुवासिलात जनाब मुराद सईद साहब। सबसे पहले तो मैं तहरीक इंसाफ के कारकुनों, हमारा जो यूथ है, इमरान खान के जो सिपाही हैं, मैं आप सबको दिल की अदा गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं कि आज आपने तारीख रकम कर दी है। ये नजारा जश्न फलक ने नहीं देखा होगा। मेहमानाने खुसूसी, ये अहले हवेली, ये इमरान खान के सिपाही हैं। ये जनाब अली अमीन साहब, जनाब मुराद सईद साहब, तनवीर इलियास साहब, साबिक वजीर आज़म बारिस्टर सुल्तान साहब, ये आपके शदाई हैं। आज इन कारकुनों ने ये साबित कर दिया है ये अज़्म व हिम्मत के साथ आगे बढ़ सकते हैं, और ये कामयाबी का रास्ता आज दिखा दिया है। आज मोहरे तस्दीक सबत कर दी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद उम्मीदवार इंजीनियर आमर नजीर चौधरी साहब को यहां से कामयाब करवा दिया है। ये हवेली के लोग मेहमान नवाज और लाजपाल हैं। आप तशरीफ लाए हैं, लिहाजा ये लाज रखेंगे। ये बल्ले पर इंशाअल्लाह 25 तारीख को मोहर लगाएंगे। ये इनका वादा है, ये इनका ऐलान है, ये इनकी सदा है। ये बल्ले पर मोहर लगा के यहाँ से उम्मीदवार को कामयाब करेंगे। और बल्ले पर मोहर कैसे लगानी है? बल्ले ते मोरा, बल्ले ते मोरा। मैं इस मौका पर जितने अगर उन ज़ोमा का नाम लानो शुक्रिया अदा ना करूं, अमजद अफरीदी साहब, शुजा खुर्शीद राठौर साहब, ब्रिगेडियर शफी साहब, जायद हाशमी साहब, शेख सोहेल मसूद साहब, शेख असगर साहब, कामरान बुखारी साहब, पीर शबीर बुखारी साहब, बाबर नजीर राठौर साहब, अब्दुल अजीज चौधरी साहब, जायद बुखारी साहब, तसव्वुर गिलानी साहब, निसार हैदर साहब, मसूद रहमान शिराजी साहब, शुहाब राठौर साहब, ख्वाजा मुमताज साहब, बिलाल मीर साहब, राशिद अजीज साहब, शाजिया कानी साहबा, माजिद गिलानी साहब, मजर खान साहब, अबरार चौहान, आप सब कारकुनान, आप पर हमें नाज है, फख्र है हमें। आपने बड़ी मेहनत की है, आपकी अजमतों को सलाम पेश करते हैं। चेयरमैन कश्मीर कमेटी ग्रामी कदर जनाब शहरयार अफरीदी साहब, हमारे मोहतरम और दोस्त यहाँ पहुंच चुके हैं, उनको भी आपने भरपूर अंदाज में वेलकम करना है। ये मुतालबात हवेली की तरक्की, हवेली की खुशहाली, अवाम खुशहाल, हवेली बेमिसाल के विजन के मुताबिक, वजीर आजम इमरान खान के विजन के मुताबिक, डेवलपमेंट के विजन के मुताबिक, ये हवेली के 2 लाख लोगों के दिल की आवाज है। और जब हमारा खुशिया आपने तोहफा हवेली के लोगों को दे के जाना है, यहाँ बहुत से मसाइल वो आपके सामने रख दिए हैं। आप अगर जो कश्मीर एक्सप्रेस वे कातपुर से लेकर अवलाकोट, वहां से आगे जब लिंक होगी, यहाँ हवेली का दूर अफ्तादा बंदा 4.5 घंटों में इंशाअल्लाह इस्लामाबाद पहुंचेगा। यहाँ रोजगार आएगा, टूरिज्म का फरोग होगा। पीटीआई ने एक इनकलाबी इंतखाबी मंशूर दिया है, उसको लेके आगे हम बढ़ रहे हैं, कदम कदम आगे बढ़ रहे हैं। इस क़यादत को यकीन दिलाना चाहते हैं कि इंशाअल्लाह अमलन वो मंशूर नाफिज होगा और जिंदगी में खुशियां आएंगी, रौनकें आएंगी, खुशहाली आएगी और तरक्की आएगी। ये गुजारिश करना चाहूंगा अहले हवेली, मैंने कहा था आपको कि अली अमीन आएगा, खुशखबरी लाएगा। मैंने कहा था मुराद सईद आएगा, खुशखबरी लाएगा। बैरिस्टर सुल्तान आएगा, खुशखबरी लाएगा। तनवीर इलियास आएगा, खुशखबरी लाएगा। शहरयार अफरीदी आएगा। हवेली वालों, ये मंजर आके देख लो,
آج یہ مہمان آئے ہیں، قائدین آئے ہیں، خوشخبری لے کے آئے ہیں، خوشخبری لے کے آئے ہیں، تبدیلی آ چکی ہے اور خوشخبریاں آ چکی ہیں انشاءاللہ۔ اور یہاں بڑا دھوکہ دیا گیا حویلی کے لوگوں کو، اضافی حلقہ ان کا حق تھا، 4 حلقے اضافی بنے، ہم میرٹ پہ دوسرے نمبر پہ تھے، ہمارا حق مارا گیا، کیا ایسی بات ہے نا؟ آپ سارے ہم آواز ہیں، کیا اضافی حلقہ ملنا چاہیے؟ اضافی حلقہ ملنا چاہیے۔ انشاءاللہ پی ٹی آئی کی حکومت آ رہی ہے، اہل حویلی یہ قائدین آپ کو تحفہ دیں گے، اضافی انتخابی حلقہ بنے گا۔ باقی عمران خان صاحب نے صحت کارڈ دیا، تحفہ دیا، ہر سٹیزن کو دیا، ہر شہری کو دیا، تعلیم، صحت، تمام معاملات میں انشاءاللہ یہاں لوگوں کو خوشحال کیا جائے گا۔ میں ایک بات یہ کہنا چاہوں گا، ہمارے مقابل جو لوگ ہیں اور خاص کر نون لیگ کے یہاں جو امیدوار ہیں، ان کی جو بوکھلاہٹ ہے، ہم اس پہ بات نہیں کرنا چاہتے، ان کی جو بوکھلاہٹ، گھبراہٹ اور جو وہ زبان استعمال کر رہے ہیں ہمارے متعلق، لچر زبان، سطحی زبان، اور اس کی ہم مذمت بھی کرتے ہیں، ہم اس کا جواب نہیں دینا چاہتے، ان مہمانوں کا احترام ہے۔ ویسے بھی ہمارا براٹ اب روحانی ہے، ہم گالی نہیں دیتے، ہم گولی اور گالی کو مسترد کرتے ہیں، ہم گولی گالی کو مسترد کرتے ہیں، ہم پیر ہیں، ہم جنوں کی بتی دیتے ہیں۔ حویلی والوں، کرپشن کا جن ہم نے نکال دیا ہے، اور جب ریچھ زخمی ہوتا ہے، شکاری پہ حملہ کرتا ہے، ساری بات سمجھ آتی ہے۔ میں آخر میں ہم دعا گو ہیں شہداء کے لیے، تحریک آزادی کشمیر کے شہداء کے لیے، افواج پاکستان کے شہداء کے لیے، آج 13 جولائی یوم شہداء ہے، ان شہیدوں کے لیے۔ جناب تنویر الیاس صاحب، ان کے چچا میرے ساتھ 5 سال اسمبلی میں رہے، ہر دل عزیز ہمارے پیارے سردار صغیر چغتائی صاحب اور ان کے رفقا شہداء کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان شہیدوں کو بلند تر درجات عطا فرمائے۔ بس بات ختم ہوتی ہے، بات ختم کرتے ہیں، نعرہ لگاتے ہیں، ایک نعرہ لگاتے ہیں، نعرہ تکبیر، بلند آواز، نعرہ رسالت، اسلام، پاکستان، تحریک آزادی کشمیر، عمران خان، علی امین گنڈا پور، مراد سعید، شہریار آفریدی، زرتاج گل، بیرسٹر سلطان محمود، اور تیری آس میری آس تنویر الیاس، پاک فوج۔ اب ساری قوم ہے ساتھ کھڑی، آئی ہے اب خوشیوں کی گھڑی، ہم مل کے ساتھ نبھائیں گے، نیا پاکستان بنائیں گے، یہ مبارک